साल 1981 में स्टीवन स्पिलबर्ग, जो हॉलीवुड के एक फेमस डायरेक्टर, राइटर और प्रोड्यूसर हैं, इन्होंने एक मूवी बनाई थी जिसका नाम था रेडर्स ऑफ द लॉस्ट आर्क। इस मूवी में वर्ल्ड वार को और नाजी जर्मन को दिखाया जाता है। नाजी जर्मन एक संदूक की तलाश में मिस्र पहुंचे हुए हैं, जहां वो खुदाई करके उस संदूक को हासिल करना चाहते हैं। लेकिन वो कोई आम संदूक नहीं, बल्कि एक पावरफुल संदूक है जिसकी मदद से वो जंग को आसानी से जीत सकते हैं। दूसरी तरफ अमेरिका के खुफिया एजेंट्स फिल्म के हीरो इंडियाना जोन्स, जो एक आर्कियोलॉजिस्ट है, उनको जर्मन नाजी के इस इरादे के बारे में बताते हैं। उन्हें बताते हैं कि नाजी जर्मन एक संदूक की तलाश में मिस्र पहुंचे हुए हैं। अगर वो संदूक उन्होंने हासिल कर लिया तो क़यामत सा आ जाएगा। तुम्हें उनसे पहले उस संदूक को हासिल करना है और अमेरिकन गवर्नमेंट को सौंप देना है और नाजी जर्मन के इस इरादे को नाकाम करना है। और वो जर्मनों से पहले मिस्र पहुंचते हैं और संदूक को खोज लेते हैं। बट एन मौके पे जर्मन भी वहां पहुंच जाते हैं और संदूक को अपने हवाले कर लेते हैं। नाजी जर्मन सोचते हैं कि संदूक को हुकूमत के हवाले करने से पहले एक बार खुद उसकी हकीकत को जान लेना चाहिए। और जैसे ही वह संदूक को खोलते हैं तो वहाँ का पूरा माहौल बदल जाता है। जो लोग संदूक को देख रहे होते हैं वो पानी की तरह पिघल जाते हैं और इंडियाना जोन्स उस मौके पर अपनी आंखें बंद करके रखते हैं। और फिर इंडियाना जोन्स ताबूत सकीना को ले जाकर अमेरिकन गवर्नमेंट को सौंप देता है और अमेरिकी हुकूमत उस ताबूत को एक सेफ जगह रख देती है। ये फिल्म एक मिसाल है जिसका मकसद उस संदूक ताबूत सकीना को यहूदियों की नज़रों में अहमियत दिखाना है। सिर्फ यही फिल्म नहीं, बल्कि हजारों फिल्में, डॉक्यूमेंट्रीज ताबूत सकीना पे बनाई गई है, जिसमें ताबूत की अहमियत और उसकी तलाश के बारे में दिखाया गया है। लेकिन हकीकत यह है कि आज तक कोई नहीं जानता कि यह संदूक कहाँ है। पूरी दुनिया में यहूदी जगह जगह खुदाई करके इस ताबूत की तलाश में लगे हुए हैं, लेकिन वो आज तक इस काम में नाकाम हैं। इस संदूक में ऐसा क्या है? आखिर यह संदूक यहूदियों की मौत और जिंदगी का मसला क्यों बना हुआ है? आखिर यहूदी क्या करना चाहते हैं इस संदूक का? जानेंगे ये सारी बातें, तो देखते रहे इस वीडियो को आखिर तक। सबसे पहले आप ये जानिए कि इस्लाम में इस ताबूत का जिक्र किस तरह से आया है। ताबूत सकीना का जिक्र कुरान में सूरह अल-बकरा आयत नंबर 248 में इस तरह से आया है, और उनके नबी ने उनसे कहा, उनकी बादशाहत की निशानी ये होगी कि तुम्हारे पास वो ताबूत आ जाएगा जिसमें तुम्हारे रब की तरफ से सुकून व इत्मीनान का सामान है, और जिसमें आले मूसा व हारून की छोड़ी हुई चीज़ें हैं, जिसे फरिश्ते उठाए हुए होंगे। अगर तुम ईमान वाले हो तो यकीनन इसमें तुम्हारे लिए बड़ी निशानी है। इस आयत में लफ्ज़ ताबूत का मतलब संदूक और सकीना का मतलब ऐसा सामान जिससे दिल को सुकून और राहत मिलता हो। यानी इस संदूक में ऐसा सामान था जिसकी बरकत से दिलों को मजबूती और हिम्मत मिलता था। यह संदूक हजरत आदम अलैहिस्सलाम पर जन्नत से उतारा गया था। यह शमशाद नाम की लकड़ी से बना हुआ था। इस संदूक में हजरत आदम अलैहिस्सलाम अपना जरूरी सामान रखा करते थे। नस्ल दर नस्ल ये संदूक उनकी औलादों को मिलती रही और आखिर में यह संदूक हजरत याकूब अलैहिस्सलाम को मिला। हजरत याकूब अलैहिस्सलाम का दूसरा नाम इज़राइल था। आगे चल के उनकी कौम बनी इज़राइल कहलाई। उनके एक बेटे का नाम यहूद था, जिनकी नस्ल को आज हम यहूदी बुलाते हैं। यहूदियों के हर एक पैगंबरों के पास यह संदूक पहुंचता रहा। फिर यह संदूक यहूदियों के पहले रसूल हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को मिला। यह संदूक उनके जरिए इस्तेमाल किया गया। इस संदूक में हजरत मूसा अलैहिस्सलाम अपना असा मुबारक, उन पे नाजिल होने वाले तौरात की लोहे रखा करते थे। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम और हजरत हारून अलैहिस्सलाम के इस दुनिया से रुखसत होने पर उनके लिबास, असा मुबारक, अमामा मुबारक और आसमान से उतारे जाने वाला मन व सलवा भी इस संदूक में महफूज कर दिया गया, और यह संदूक बनी इज़राइल के सरदारों के पास देखरेख में रख दी गई। अल्लाह की तरफ से उन अंबियाओं पर मुआजिजात उतारे गए थे, चुनांचे उनकी बरकत से इस संदूक को खास तरह की ताकत हासिल थी। बनी इज़राइल के लोग इस संदूक का बहुत ही इज्जत करते थे। उसकी वजह यह थी कि संदूक की बरकत से उनको बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा मिलता था। बड़ी बड़ी परेशानियों, मुसीबतों में अगर ये फंस जाते थे तो संदूक के आगे बैठकर ये दुआ करते थे, और दुआ करने के फ़ौरन बाद ही वो सारी मुसीबतें ख़त्म हो जाया करती थी। कभी भूकंप, सैलाब, खौफनाक आंधी तूफान आ जाता तो ये संदूक के जरिए दुआ करके इन मुसीबतों से छुटकारा पा लेते थे। इसी तरह जंग मैदान में ये इस संदूक का भी इस्तेमाल करते थे। इस संदूक से बनी इज़राइल को इस कदर हौसला मिलता था जिससे ये बड़े बड़े लश्कर को भी आसानी से हरा देते थे। बनी इज़राइल खास मौक़ों पर, खास करके त्योहारों पर, संदूक को बहुत ही इज्जत से कंधों पर रखकर एक जुलूस निकालते। इस संदूक की हिफाजत के लिए एक पूरी फौज तैनात रहती थी। बनी इज़राइल बड़ी ही अजीबोगरीब कौम थी। एक तरफ तो ये संदूक की बहुत ही इज्जत करते, तो दूसरी तरफ ही अल्लाह के हुक्म को नहीं मानते। ये कौम बहुत ही जिद्दी, अड़ियल, तकब्बुर में डूबी हुई थी। हद से ज़्यादा लालची, माल दौलत से मोहब्बत करने वाली कौम थी। अपने अंबिया और उलेमा की रोक टोक पर उनको बहुत ही ज़्यादा खतरनाक सजा देते थे। जब उनका पागलपन हद से ज़्यादा बढ़ गया तो अल्लाह ने उनको अजाब देने के लिए उनके ऊपर कौम अमालका को मुकर्रर कर दिया। इस कौम के बादशाह जालूत ने बनी इज़राइल पर बहुत ही खतरनाक हमला किया, जिस हमले ने उनकी बस्तियाँ उजाड़ दी, शहरों को जलाकर राख कर दिया
بے شمار لوگوں کو قتل عام کر کے ہلاک کر دیا اور ان کا تابوت سکینہ چھین کر اپنے ساتھ لے گیا۔ کہتے ہیں کہ جالوت نے شہر کی گندگی میں تابوت کو پھینک دیا تھا۔ تابوت کے اس بے حرمتی سے اللہ کو بہت ہی زیادہ غصہ آیا اور اللہ نے قوم عمالقہ پہ عذاب نازل فرمایا۔ قوم عمالقہ میں ایک بہت ہی خطرناک بیماری پھیل گئی تھی جس کا علاج کسی بھی حاکم کے پاس نہیں تھا۔ ایک حاکم نے اس عذاب کی وجہ پتہ لگائی تو پتہ چلا کہ اس عذاب کے پیچھے تابوت سکینہ کی بے حرمتی ہے۔ تو لوگوں نے جالوت کو مشورہ دیا کہ یہ صندوق بنی اسرائیل کو واپس دے دیا جائے، لیکن قوم عمالقہ اس صندوق کو بنی اسرائیل کو کسی بھی حال میں واپس نہیں دینا چاہتا تھا۔ تو قوم عمالقہ نے اس صندوق کو دوسرے شہر میں بھیج دیا، اور حیرت کرنے والی بات تو یہ تھی کہ اس شہر میں بھی یہی خوفناک بیماری پھیل گئی تھی اور ہزاروں کی تعداد میں روزانہ لوگ مرنے لگ گئے تھے۔ کہتے ہیں کہ اس صندوق کی وجہ سے تقریباً 5 شہر پوری طرح سے برباد ہو گیا تھا۔ آخر کار یہ فیصلہ کیا گیا کہ یہ صندوق واپس سے بنی اسرائیل کو دے دیا جائے۔ صندوق کو بیل گاڑی میں رکھ دیا گیا اور بنی اسرائیل کے شہر کی طرف روانہ کر دیا گیا، اور اللہ کی قدرت سے بیل گاڑی بنی اسرائیل کے شہر میں داخل ہو گیا۔ وہیں دوسری طرف اس زمانے میں حضرت شمیل علیہ السلام بنی اسرائیل کے پیغمبر تھے۔ حضرت شمیل علیہ السلام طالوت نام کے ایک شخص کو بنی اسرائیل کا بادشاہ بنانا چاہتے تھے، کیونکہ طالوت اس زمانے کے بہت ہی نیک انسانوں میں سے ایک تھا۔ لیکن بنی اسرائیل بہت ہی زیادہ گھمنڈی قوم تھی، نہ جانے انہوں نے کتنے ہی پیغمبروں پہ ظلم ستم کیا۔ ایک طرف تو وہ تابوت کی بہت ہی عزت کرتے اور دوسری طرف وہ اللہ کے حکم کو نہ مانتے اور پیغمبروں پہ بھی ظلم کرتے۔ بنی اسرائیل طالوت کو بادشاہ نہیں بنانا چاہتے تھے، تو بنی اسرائیل نے حضرت شمیل علیہ السلام سے ایک شرط رکھی کہ اگر آپ اللہ کے سچے نبی ہیں تو آپ اللہ سے دعا کریں کہ تابوت سکینہ ہمیں واپس مل جائے۔ اگرچہ تابوت ہمیں واپس مل جاتا ہے تو ہم آپ کی ہر بات کو مانیں گے۔ دین حضرت شمیل علیہ السلام نے ان کی بات کو مان لیا اور بنی اسرائیل سے فرمایا کہ تابوت سکینہ اگلے دن تم سب کے سامنے ہوگا۔ اس بات پر بنی اسرائیل کے سرداروں نے حضرت شمیل علیہ السلام کا بہت ہی زیادہ مذاق بنایا، لیکن اگلے دن ہی بیل گاڑی سے بندھا تابوت بنی اسرائیل کے پاس آ پہنچا۔ یہ دیکھ کے بنی اسرائیل کے سرداروں کا ہکا بکا اڑ گیا، اور آخر کار انہوں نے حضرت شمیل علیہ السلام کی بات کو مانتے ہوئے طالوت کو اپنا بادشاہ مان لیا۔ قرآن کی سورہ بقرہ آیت نمبر 248 میں اسی واقعے کا ذکر ہے۔ آخر کار جب بنی اسرائیل کو تابوت واپس ملا تو انہیں پھر سے بہتری واپس لوٹ آئی۔ پھر دور آیا حضرت داؤد علیہ السلام کا۔ ان کے دور میں بنی اسرائیل خانہ بدوش کی طرح رہتے تھے اور تابوت کو ایک خیمے میں رکھتے تھے، لیکن حضرت داؤد علیہ السلام تابوت کے لیے ایک اسپیشل جگہ بنانا چاہتے تھے جہاں تابوت کو احترام کے ساتھ رکھا جائے، لیکن اس کام کو پورا حضرت داؤد علیہ السلام کے بیٹے حضرت سلیمان علیہ السلام نے کیا۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے بیت المقدس کے قریب ایک عبادت گاہ بنایا اور تابوت سکینہ کو وہاں محفوظ کر دیا۔ جس عبادت گاہ والی جگہ میں تابوت کو رکھا گیا تھا وہاں صرف انبیاء اور بڑے عالم کو ہی جانے کی اجازت تھی۔ جب حضرت سلیمان علیہ السلام اس دنیا سے رخصت ہوئے تو ان کی ایک خاص انگوٹھی تابوت سکینہ میں محفوظ کر دی گئی۔ پھر زمانہ آیا حضرت زکریا علیہ السلام کا۔ ان کے دور میں بنی اسرائیل اس قدر گمراہی میں ڈوب چکی تھی کہ وہ اللہ کے پیغمبروں پر بے انتہا ظلم کرنے لگی تھی، مانو ان کا پیشہ بن گیا ہو۔ اس قوم نے بڑی بے رحمی سے حضرت زکریا علیہ السلام کو زندہ آرے سے چیر دیا تھا اور بعد میں ان کے بیٹے حضرت یحییٰ علیہ السلام کو بڑی بے دردی سے قتل کر دیا تھا۔ اب مجھے ایسا لگتا ہے کہ ہٹلر نے جو یہودیوں کے ساتھ کیا تھا وہ غلط نہیں، صحیح کیا تھا۔ خیر، ان سب کے بعد اللہ کا غصہ بنی اسرائیل پہ پھوٹا اور پھر حضرت یحییٰ علیہ السلام کے قتل کے تھوڑے عرصے کے بعد ہی پرسیا کے بادشاہ بخت نصر نے بنی اسرائیل پہ بہت ہی بڑا حملہ کیا۔ اس حملے نے بنی اسرائیل کی اینٹ سے اینٹ بجا دی، جس میں لاکھوں یہودی مارے گئے اور لاکھوں کو غلام بنا لیا گیا، اور بیت المقدس کو پوری طرح سے برباد کر دیا گیا اور اپنے ساتھ تابوت سکینہ کو لے گیا۔ یہ وقت بنی اسرائیل کے لیے بہت ہی مشکل بھرا تھا۔ بخت نصر نے تابوت سکینہ کے ساتھ کیا یہ آج تک کوئی نہیں جانتا۔ تابوت سکینہ ہمیشہ کے لیے یہودیوں سے چھین لیا گیا، اور ساتھ ہی بنی اسرائیل قوم جو ایک وقت پہ اللہ کی سب سے لاڈلی قوم تھی، وہ دنیا کے نظروں میں بہت ہی بری قوم ثابت ہوئی اور اللہ کی برکت سے بھی دور ہو گئی۔ آج بھی آپ دیکھ سکتے ہو کہ یہودیوں کا ظلم کس طرح سے بڑھ چکا ہے۔ وہ لاکھوں فلسطین کے لوگوں پہ ظلم کر رہے ہیں، کیسے وہ معصوم بچوں کو بھی موت کے گھاٹ اتار دے رہے ہیں۔ 2000 سال کے بعد بھی یہ قوم سدھری نہیں۔ یہودیوں کو لگتا ہے کہ وہ دنیا میں سب سے خاص قوم ہے، پوری دنیا سے وہ خود کو الگ سمجھتے ہیں، اور آج بھی وہ سوچتے ہیں کہ وہ اللہ کی سب سے خاص قوم ہے۔ آج بھی مال دولت پانے کے لیے یہ گھٹیا طریقوں کو اپناتے ہیں۔ یہ کبھی سدھرنے والی قوم نہیں ہے۔ یہودی آج بھی ہیکل سلیمانی، جو حضرت سلیمان علیہ السلام نے تابوت رکھنے کے لیے جگہ بنائی تھی، اسی جگہ پہ تابوت رکھنے کی چاہت رکھتے ہیں۔ یہودی آج بھی تابوت سکینہ کی تلاش میں پوری دنیا میں گھوم رہے ہیں۔ یہودیوں کو آج بھی اپنے ایک آنکھ والے مسیحا کا انتظار ہے، جو مسیحا اور کوئی نہیں بلکہ دجال ہے۔ تابوت سکینہ کہاں ہے، یہ آج بھی لوگوں کے بیچ ایک بہت بڑا سوال ہے۔ کچھ کا کہنا ہے کہ صندوق انگلینڈ میں ہے، کچھ کا کہنا ہے کہ صندوق ساؤتھ افریقہ میں ہے۔ یہودیوں نے اور عیسائیوں نے اس بات پہ بہت ہی زیادہ ریسرچ کیا ہے، لیکن انہیں زیادہ کچھ نہیں ملا۔ کچھ کا کہنا ہے کہ صندوق آج بھی
हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के महल में दफन है या बैतुल मुकद्दस में दफन है। यहूदी आए दिन बैतुल मुकद्दस में खुदाई करते हैं संदूक को ढूंढने के लिए, लेकिन ये संदूक कहाँ है ये आज तक कोई नहीं जानता सिवाय अल्लाह के। खैर, इस पे आपका क्या कहना है नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं, और ये भी बताएं कि ताबूत सकीना में क्या क्या खास चीज़ें मौजूद हैं। और जाते जाते इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो अपने दोस्तों के साथ शेयर भी करें। तो मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में।